बिस्म अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं स्कोप ट्रेंड्स होराइजन, वो प्लेटफॉर्म जहां तारीख मोहल्लों की चमक में नहीं, इंसानी कमजोरियों की दरारों में देखी जाती है। आज हम इस बादशाह की कहानी सुनने जा रहे हैं जिसका नाम सुनते ही आंखों के सामने संगमरमर, सोना और गुंबद आ जाते हैं। लेकिन तारीख सिर्फ वो नहीं जो दिखाई दे, कभी कभी सबसे खूबसूरत दूर, सबसे खतरनाक बुनियाद पर खड़ा होता है। इस बादशाह का नाम था शाहजहां, एक ऐसा हुक्मरान जिसने सल्तनत को खूबसूरती की इंतहा तक पहुंचाया और साथ ही जवाल की बुनियाद भी रख दी। नाजरीन, शाहजहां पैदाइशी बादशाह नहीं था, वो था शहजादा खुर्रम, एक ज़हीन, जंगजू और हद से ज्यादा पुरअज़्म शहजादा। इसने बहुत जल्द समझ लिया था मुगल सल्तनत में तख्त इंतजार से नहीं मिलता, वो छीना जाता है। इसीलिए इसने अपने बाप जहांगीर के दौर में बगावत की। ये बगावत नाकाम हुई, लेकिन शहजादा खुर्रम ने एक सबक सीख लिया, रहम ताकत की ज़बान नहीं बोलता। ये सबक बाद में इसने अपने बेटों को भी सिखाया। नाजरीन, 1628 शहजादा खुर्रम शाहजहां बन गया, लेकिन ये तख्त खून के बगैर नहीं मिला। इसने भाइयों को कत्ल करवाया, रिश्तेदारों को रास्ते से हटाया, हर मुमकिन दवेदार को खत्म किया। यहां शाहजहां ने वो काम किया जो अकबर ने नहीं किया था। इसने रहम को ताकत पर कुर्बान कर दिया। और तारीख का उसूल है, जो तख्त खून से हासिल हो वो खून मांगता रहता है। नाजरीन, शाहजहां का दौर मुगल सल्तनत का सुनहरी जमाना कहलाता है। सल्तनत कश्मीर से दक्कन तक फैली, खजाने भरे हुए, फौज मजबूत, दुश्मन खौफ ज़दा। ये वो वक्त था जब मुगल सल्तनत सिर्फ एक रियासत नहीं, एक तहजीब बन चुकी थी। लेकिन मसला ये था, ये ताकत फतह से नहीं, दिखावे से आ रही थी। बाब 4 फिन तामीर, ताकत की नुमाइश। नाजरीन, शाहजहां तलवार से ज्यादा पत्थर पर यकीन रखता था। इसके दौर में बने ताजमहल, लाल किला, जामे मस्जिद दिल्ली, शालामार बाग, ये इमारतें सिर्फ हसन नहीं थीं, ये ताकत का ऐलान थीं। पैगाम वाज़े था, हम इतने अमीर हैं कि पत्थर भी ख्वाब बन जाते हैं। लेकिन हर ख्वाब कीमत मांगता है। ये कीमत खजाने से भी अदा हुई और अवाम से भी। नाजरीन, ताजमहल मोहब्बत की अलामत समझा जाता है, लेकिन तारीख सिर्फ रोमान नहीं देखती, वो सियासत भी देखती है। मुमताज महल की मौत शाहजहां को तोड़ गई, लेकिन ताजमहल सिर्फ गम का इजहार नहीं था, ये शाही अजमत की महल, अबदियत का ऐलान और इक़्तिदार की यादगार। शाहजहां मरने से पहले अमर होना चाहता था। ये ख्वाहिश हर बड़े हुक्मरान में होती है। नाजरीन, शाहजहां के दौर में दौलत बेतहाशा थी, लेकिन दौलत मेहनत में नहीं गई, निजाम में नहीं गई, वो गई मोहल्लों में, तकरीबात में और शान और शौकत में। फौज की जदीद कारी नजरअंदाज होने लगी, इदारे आहिस्ता आहिस्ता कमजोर पड़ने लगे। ये वो खामोश लम्हा था जब ज़वाल दरवाजे पर दस्तक दे चुका था। नाजरीन, शाहजहां अकबर जैसा आजाद ख्याल नहीं था, औरंगजेब जैसा सख्त गिर भी नहीं, वो दरमियान में था। इसने
اسلامی شناخت کو نمایاں کیا، لیکن مکمل شدت اختیار نہیں کی۔ یہ توازن ظاہر میں خوبصورت تھا، لیکن اندر سے یہ غیر واضح پالیسی آنے والے بحران کی بنیاد بن گئی۔ ناظرین، شاہ جہان کے 4 بیٹے تھے: دارا شکو، شاہ شجاع، اورنگزیب، مراد، ہر ایک طاقت کا بھوکا۔ اور شاہ جہان نے وہ غلطی کی جو اکثر طاقتور بادشاہ کرتے ہیں، اس نے واضح جانشینی نظام نہیں بنایا۔ دارا شکو محبوب تھا لیکن کمزور، اورنگزیب خاموش تھا لیکن خطرناک۔ یہی تضاد آگے چل کر خونی جنگ میں بدلا۔ ناظرین، 1657 شاہ جہان بیمار پڑا۔ بس یہی لمحہ کافی تھا۔ سلطنت 4 حصوں میں بٹ گئی۔ بیٹوں کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ یہ ثابت ہو گیا جو نظام ایک انسان پر کھڑا ہو وہ انسان کے گرتے ہی ٹوٹ جاتا ہے۔ ناظرین، اورنگزیب جیت گیا اور شاہ جہاں وہ زندہ تھا لیکن بادشاہ نہیں۔ اسے آگرہ کے قلعے میں قید کر دیا گیا۔ وہ روز تاج محل کو دیکھتا تھا، وہی تاج محل جو اس نے طاقت کے عروج پر بنایا تھا، اب اس کی تنہائی کا گواہ تھا۔ یہ تاریخ کا سب سے تلخ منظر ہے، ایک بادشاہ اپنی ہی عظمت کو قید سے دیکھ رہا ہے۔ ناظرین، 1666 شاہ جہان کا انتقال ہوا۔ کوئی بغاوت نہیں ہوئی، کوئی سلطنت نہیں ہلی، طاقت پہلے ہی اورنگزیب کے ہاتھ میں جا چکی تھی۔ یہی اصل انجام ہوتا ہے جب سلطنت حکمران سے آگے بڑھ جائے۔ ناظرین، شاہ جہان ہمیں یہ سکھاتا ہے، خوبصورتی ریاست نہیں چلاتی، شان و شوکت کمزوری چھپا سکتی ہے، ختم نہیں کر سکتی۔ وہ عظیم تھا لیکن خطرناک حد تک غیر محتاط بھی۔ ناظرین، شاہ جہان نے سلطنت کو خواب بنا دیا، لیکن خواب ہمیشہ آنکھیں بند کر کے دیکھے جاتے ہیں، اور جب آنکھ بند ہو تو دشمن راستہ ڈھونڈ لیتا ہے۔ آپ دیکھ رہے تھے اسکوپ ٹرینڈز ہورائزن، جہاں تاریخ ماضی نہیں، طاقت کے حسن کا پوسٹ مارٹم بنتی ہے۔ اگلی قسط میں ہم اس بادشاہ کو دیکھیں گے جس نے سلطنت کو سب سے زیادہ پھیلایا اور سب سے زیادہ تھکا دیا، اورنگزیب عالمگیر۔ تب تک یاد رکھیں، طاقت اگر نظام نہ بنائے تو حسن بھی زوال بن جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔